मईशत को लेके और इसके अलावा पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जो रिकॉर्ड तेज़ी इन दिनों देखी जा रही है, इसी हवाले से बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर चुके हैं सलमान नकवी साहब, माहिर मईशत हैं। बहुत शुक्रिया सलमान साहब आपकी कीमती वक्त का। आपसे मैं ये जानना चाहूँगी कि गर्दिशी कर्जों में इजाफे की बड़ी वजूहत क्या है और आजकल पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में भी रिकॉर्ड तेज़ी देखी जा रही है, अच्छा इम्पैक्ट है पाकिस्तान स्टॉक मार्केट पे, इस हवाले से क्या कहेंगे आप? देखिए, जो सर्कुलर डेट या गर्दिशी कर्जा जिसे कहते हैं, ये हमारी मईशत का बहुत सारे बड़े मसलों में से एक सबसे बड़ा मसला है और इसकी बहुत सारी वजूहत हैं। बिजली की चोरी भी होती है, इसमें लाइन लॉसेज होते हैं, सिस्टमेटिक फॉल्ट्स हैं, इसमें बिलों की वसूली नहीं होती है, यानी बहुत सारे इलाके, बहुत सारे पूरे इलाके ऐसे हैं जो बिल प्रॉपरली नहीं भरते हैं, जमा नहीं करते हैं। तो ये सब मिल मिलाकर जो है, जो एक खसारा हुकूमत बर्दाश्त करती है और बिजली का सेक्टर बर्दाश्त करता है, इसे सर्कुलर डेट कहते हैं। हुकूमत संजीदगी से IMF की हिदायत पर इस दफ़ा इसको कम से कम करने की कोशिश कर रही है और इस सिलसिले में जो है हुकूमत ने कुछ इक़दाम करे हैं और जो कंपनीज इसमें बराह रास्त जिनको नुकसान होता है, जिसमें OGDC है, पाकिस्तान पेट्रोलियम है, पाकिस्तान स्टेट ऑयल है, सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी है, हब पावर कंपनी है, ये वो तमाम कंपनियां जिनके ये बिजली तो बेच चुके हैं या अपना पेट्रोल बेच चुके हैं, लेकिन इनको पेमेंट नहीं मिली है। तो हुकूमत इनको पैसे दे रही है और इसकी वजह से इन तमाम कंपनियों को खसारे का सामना है। न ही ये अच्छे पे आउट दे पाते हैं, न ही एक्सपेंशन कर पाते हैं, न ही रेनोवेशन कर पाते हैं, न ही फर्दर ड्रिलिंग या प्रोडक्शन का काम कर पाते हैं। लेकिन इस दफ़ा हुकूमत ने पैसे देना शुरू किए हैं और जब इन कंपनियों को पैसे मिले हैं तो ये उम्मीद हो गई है कि इस दफ़ा शानदार डिविडेंड पे आउट जो है अपने शेयर होल्डर्स को देंगे। इसीलिए इस सेक्टर में स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी आई है और स्टॉक मार्केट जो है वो गुज़िश्ता एक महीने में कम से कम 10% 5000 पॉइंट से ज्यादा जो है इसमें इजाफा हो चुका है और आज दिन भर की ट्रेडिंग में 49,000 भी स्टॉक मार्केट ने संज्ञा मील अबूर किया था, जो तकरीबन 5.5-6 साल के बाद ये दोबारा मौका स्टॉक मार्केट को मिला है। तो इसकी बहुत बड़ी वजूहत में एक वजह सर्कुलर डेट पे हुकूमत का इक़दामात हैं कि जल्द से जल्द ख़त्म हो और क्योंकि ये अगर ख़त्म नहीं होगा तो हमारे पावर सेक्टर को पूरा सेक्टर से जो है मुतासिर हो सकता है। अच्छा, ये बताएं सलमान साहब, क्या आप समझते हैं कि हुकूमत ने ये एक कोशिश की होगी इनडायरेक्टली कि जाते जाते एक बड़ा रिकॉर्ड हुकूमत के नाम हो जाए कि 50,000 या 52,000 जो ऑल टाइम हाई है स्टॉक का वो क्रॉस हो जाए और हुकूमत ये सैर अपने सर ले ले, क्योंकि जितनी अच्छी और पॉजिटिव न्यूज़ आ रही हैं उस हिसाब से तेज़ी कुछ ज़्यादा ही नहीं देखने में आ रही है इस दफ़ा? आपकी बात दुरुस्त है काफ़ी हद तक और हर हुकूमत हमारे यहाँ का सिस्टम ये सिस्टमेटिक फॉल्ट है कि आखिरी दिनों में आके वो अच्छे काम करने की कोशिश करते हैं ताकि उनकी जो पिछली कारकर्दगी उसके ऊपर पर्दा पड़ सके। और स्टॉक मार्केट चूँकि सर फहरिस्त होता है, इस पर रिएक्शन फ़ौरन होता है और जब स्टॉक मार्केट बढ़ती है तो ख़बरों की जीनत बन जाती है कि मईशत बेहतर हो रही है, स्टॉक मार्केट में इतने 1000 पॉइंट बढ़ गए, इतने वॉल्यूम का इजाफा हो गया और हुकूमत की जनाब एक तरीके से ये क्रेडिबिलिटी जो है वो बढ़ जाती है। ये सिलसिला मौजूदा दौर में हो रहा है। लेकिन स्टॉक मार्केट के बढ़ने की एक और वजह, जहाँ बहुत सारी वजूहत हैं, वहाँ एक वजह ये भी है कि स्टॉक मार्केट काफ़ी डिस्काउंट पर थी और एक्सट्रीमली ओवर सोल्ड थी, यानी लोगों ने माल बहुत बेचा हुआ था और 3.5 की प्राइस अर्निंग रेशो पे स्टॉक मार्केट ट्रेड कर रही थी, जो तारीखी लोएस्ट वैल्यूज थी स्टॉक मार्केट की। जो इससे कबल जितने भी बहरान आए हैं, 2008 में भी बहुत बड़ा बहरान आया था, 2015-16 में आया था, 2005 में आया था, उससे इतनी नीचे स्टॉक मार्केट कभी नहीं गई जितनी गुज़िश्ता 1-1.25 साल 1.5 साल में जो स्टॉक मार्केट चली गई। तो लिहाजा उसको एक अच्छी खबर की ज़रूरत थी, सपोर्ट की ज़रूरत थी और जैसे ही वो खबरें मिलना शुरू हुई, वो मसाइल थोड़े से हल होना शुरू हुए, स्टॉक मार्केट में जो है ज़बरदस्त तेज़ी का रुझान पैदा हुआ और अगर ये सिलसिला जारी रहता है और हुकूमत संजीदगी से कुछ ठोस इक़दाम करती तो यकीनन स्टॉक मार्केट नई हाइट्स की तरफ भी जा सकती। अच्छा सलमान साहब, एक्टिव क्लाइंटेल के रेशो में आपने कोई इजाफा देखा है कि इन दोनों क्लाइंटेल के रेशो में बड़ा इजाफा हो गया हो और एक अच्छा साइन है? देखें, इस तरह से मैं कहूँगा कि फॉरेन इंस्टीट्यूशन या लोकल इंस्टीट्यूशन जो काफ़ी अरसे से साइड लाइन थे, 1 साल से भी ज़्यादा, वो एक्टिव ज़रूर हुए हैं। फॉरेनर्स ने भी थोड़ी बहुत बाइंग की है और लोकल इंस्टीट्यूशन ने भी बाइंग की है। लेकिन अगर हम कंपेयर करते हैं पड़ोसी मुल्कों से तो सैकड़ों गुना पीछे हैं हम अभी
جس طریقے سے یہ فارن انسٹیٹیوشن انڈیا میں بنگلہ دیش میں ایکٹیو ہیں اور وہاں کی اسٹاک مارکیٹوں میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں، ہمارا تو اس کا اشر اشیر بھی نہیں آیا ہے. اور لیکن ہمارے اپنے لوکل کلائنٹیلز کی تعداد میں تو خاطر خواہ اضافہ نہیں ہو سکا ہے. اور اس میں میں سمجھتا ہوں اسٹاک مارکیٹ کا بھی ایک میں اس کو ان کی صلاحیت میں کمی میں کہہ سکتا ہوں، کیونکہ اسٹاک مارکیٹ کو چاہیے کہ جب اتنی اٹریکٹیو مارکیٹ ہے، اتنی اپرچونیٹیز یہاں موجود ہیں، تو اس کی مناسب طریقے سے اگر مارکیٹنگ کری جائے، لوگوں کو اویئرنیس پروگرامس دیے جائیں، ان کو روڈ شوز دیے جائیں، یونیورسٹیز میں کالجز میں پروگرامس کرے جائیں، اسٹوڈنٹس کو بلایا جائے. بہت سارے ایسے طریقے ہیں جس سے کلائنٹیل پہ پازیٹیو اثر ہوتا ہے، اور جو انڈیا میں اور بنگلہ دیش میں ایسا ہوتا ہے. تو اچھا بدقسمتی سے سلمان صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ جو آئی پی او سیز سے آئی پی اوز اب آنے کی بات ہو رہی ہے، ایک ٹیکنالوجی بیس کمپنی ہے، وہ بھی چاہ رہی ہے کہ اپنی شیئر لسٹ کرائے، تو اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ جو نئی کمپنی آ رہی ہے آپ اس کی بات کر رہے ہیں جی یا بالکل، سیمنٹو جنرل گروپ کی، جی ٹیکنالوجی؟ بالکل. اوکے، دیکھیں یہ اچھا اضافہ ہے، اور ایک اچھی کمپنی جو میں نے تھوڑا اس کو دیکھا ہے، ابھی ڈیٹیلز اس کی زیادہ نہیں آئی ہیں. ایک پروفیٹیبل کمپنی، ایک اچھا اضافہ ہے، مگر افسوسناک پہلو یہ ہے کہ پورے سال بعد یہ ایک کمپنی جو ہے لسٹنگ کے لیے آ رہی ہے، جبکہ انڈیا اور بنگلہ دیش میں تو کئی مہینوں تک جو ہے وہ بکنگ ہوئی ہوئی ہے، اور وہاں پہ نئی کمپنی کو لسٹ کرانے کے لیے کافی انتظار کرنا پڑتا ہے. جبکہ ہمارے ملک میں ہم انتظار کر رہے ہیں کہ کوئی نئی کمپنی جو ہے ہو. تو اللہ کا شکر ہے کہ یہ کافی عرصے کے بعد ٹیکنالوجی سیکٹر سے اس کا تعلق ہے، کیونکہ پاکستان میں ٹیکنالوجی میں اچھا خاصا اسکوپ موجود ہے اور اچھے خاصے گنجائش موجود ہے. تو جی اس لیے یہ ٹیکنالوجی سیکٹر میں ایک اچھا اضافہ ہو جائے گا. کیا سمجھتے ہیں چند دن رہ گئے حکومت کو جانے میں، تو ان چند دنوں میں اسٹاک مارکیٹ کو کہاں دیکھتے ہیں؟ کیا واقعی میں 52,000 کراس کر جائے گی؟ دیکھیں جس طریقے سے کوشش ہو رہی ہے، جس طریقے سے سپورٹ ہو رہی ہے، تو لگتا تو ایسا ہے کہ کم از کم 50,000 انڈیکس ہو سکتا ہے، اور ہو سکتا ہے آل ٹائم ہائی ریکارڈ تو 53,000 کا ہے، اس کو بھی اٹیمپٹ کرنے کی کوشش کی جائے. مگر مسئلہ یہ نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ فنڈامنٹلز جو پاکستان کے ہیں معیشت کے، اگر وہ درست سمت کی طرف چل پڑیں، اور تو ایک اچھی اور مضبوط اور لانگ رن کی ایک تیزی اسٹاک مارکیٹ میں دیکھنے کو مل سکتی ہے. اس طرف کوئی خاص اقدامات ایسے نہیں ہیں جو ہمارے بنیادی مسائل ہیں، اور جس کی وجہ سے پوری معیشت اس وقت جو ہے پرابلم کا شکار ہوئی تھی، اور مزید ہو جاتی اگر آئی ایم ایف کا لون نہیں ملتا. لیکن آنے والے دنوں میں جو بھی کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئے گی، اور جو بھی آگے نئی حکومت آئے گی، یقیناً اس کی کوشش ہونی چاہیے کہ وہ ان بنیادی مسائل پر توجہ دے، ان خامیوں کو دور کرے. مگر سلمان بصورت صاحب اگر یہ 52 لیول پہ چلی جاتی ہے، اور یہ چونکہ ظاہر سی بات آپ کو پتا آرٹیفیشل ہوگا، تو اگر بلون کی بالکل بلون پھٹ جائے گا اس کا، تو پھر تو مارکیٹ میں دوبارہ کویش کر سکتی ہے یا پیچھے آ سکتی ہے، پھر بڑا گیپ آ سکتا ہے. لیکن ڈیپینڈ کرتا ہے. ابھی تو انشاءاللہ اس کا امکان نہیں ہے، اور یوں سمجھ لیں ایک بریدر، ایک آکسیجن مل گئی ہے اگلے 2-3 مہینے کے لیے. اس کا امکان کم ہے، اور پروفٹ ٹیکنگ کریکشن کا سلسلہ رہے گا، جو ایک ہیلدی سائن ہوتا ہے ایک اچھی مارکیٹ کے لیے. جی اور یہ ہے کہ جہاں تک میں نے بتایا کہ اگر بنیادی اقدامات جو اگلے چند مہینوں کے بعد اگر وہ اب حکومت نے یا جو بھی حکومت ہوگی اگر اس نے نہیں لیے، تو یقیناً بلون جو ہے دوبارہ برسٹ ہو سکتا ہے. ٹھیک، تھینک یو. بہت شکریہ آپ کا. سلمان نقوی صاحب ماہر معیشت ہیں، اور سلمان صاحب کا بھی یہ کہنا تھا کہ حکومت کو لانگ ٹرم پالیسیز کی نیڈ ہے، اور حکومت جاتے جاتے ہو سکتا ہے اسٹاک مارکیٹ پہ ایسا پازیٹیو امپیکٹ کریٹ کر